को मैं एक बार फिर डेली ब्लॉग विद शान के साथ सब लोग कैसे, उम्मीद करता हूँ ठीक ठाक होंगे। चैनल को सब्सक्राइब किया करें, लाइक किया करें, शेयर किया करें। अच्छा, आज जो मैं आपको बिज़नेस बताने वाला हूँ, ये इस बहुत अच्छा काम है यूएई के अंदर, पूरे यूएई के अंदर इसकी बहुत ज़्यादा डिमांड है और काम बहुत अच्छा है। इजी काम है, इसमें कोई आपने पत्थर नहीं तोड़ने, कोई ज़्यादा इतना मुश्किल काम नहीं है, कोई इतना यानी कि आपके ऊपर बर्डन नहीं होगा, आप अपने काम के खुद बादशाह होंगे। ठीक है। अच्छा, मैं काम जो आपको बताऊंगा इसमें देखें, बहुत सारे लोग हैं जो यूट्यूब पे वीडियो बना रहे हैं और आपको बता रहे होंगे कि इसके लिए ये चीज़ें चाहिए, ऑफिस चाहिए, फलाना चाहिए, टमकाना चाहिए। तो मैं आपको जस्ट शॉर्टकट बताऊंगा कि जिसके थ्रू आप काम कर सकते हैं और लोग सुन के हैरान भी होंगे कि यार ये शॉर्टकट जो तरीका बता रहा है ये यानी कि अच्छा है और फ़ायदेमंद है। ठीक है। इसमें देखें, शॉर्टकट इतना भी नहीं है कि आप ये समझेंगे कि शायद नुकसान होगा। नुकसान नहीं आपको होगा, फ़ायदा ही इंशाल्लाह होगा और आप अच्छी अर्निंग करेंगे। ठीक है। तो यूएई के अंदर आप दुबई में आपने अक्सर रोडों के ऊपर जिनके पास गाड़ियाँ, लाइसेंस 3 नंबर है, कारों बाइकों वाले जो भी हैं जिनके पास लाइसेंस है, वो रोडों के ऊपर निकलते हैं, डेली काम के लिए जाते हैं, आते हैं। और रोड के ऊपर आपने देखा होगा गाड़ियाँ ख़राब होती हैं। ठीक है। गाड़ियाँ ख़राब हो जाती हैं, रोड के ऊपर ही खड़ी हो जाती हैं, डैमेज हो जाती हैं, एक्सीडेंट हो जाते हैं। तो उनको उठाने के लिए रिकवरी को बुलाया जाता है। ठीक है। उन गाड़ियों को, डैमेज गाड़ियों को जो ख़राब हो जाती हैं, एक्सीडेंट हो जाती हैं, उठाने के लिए रिकवरी को कॉल की जाती है। रिकवरी वाले वहाँ पर घूम रहे होते हैं सड़कों के ऊपर या कहीं एरिया में खड़े हो जाते हैं, क्योंकि उनके नंबर ऑलरेडी जो पीछे मेंशन होते हैं, नंबर उन्होंने बड़े बड़े करके नंबर अपने लिखे होते हैं, वो नंबर लोग सेव कर लेते हैं। जो गुजर रहे होते हैं गाड़ियों वाले वो नंबर सेव कर लेते हैं। हर बंदे के पास हर रिकवरी वाले का नंबर सेव होगा। तो वो फिर जो फ़ोन करते हैं वो फिर उन्हें टाइम देते हैं, हम 10 मिनट पहुँच रहे हैं, 5 में पहुँच रहे हैं, या जो करीब से गुजर रहा तो वो भी पूछ लेते हैं, जी जनाब आपने जाना है, आपकी गाड़ी को ले चलते हैं। क्योंकि जब रिकवरी आपके पास आ जाए तो फिर उसमें आपको गाड़ी आपने रखवानी होती है, क्योंकि अल्लाह ना करे अगर पुलिस वाला आ जाए तो वो फिर पूछेगा भैया रिकवरी सामने खड़ी है तो आप गाड़ी क्यों नहीं लेके जा रहे, रोड क्लियर करें। तो ये मामला तो होते हैं कि रिकवरी का जो काम है वो यूएई के अंदर, पूरे यूएई के अंदर बहुत अच्छा काम है और ख़ास तौर पे दुबई के अंदर बहुत अच्छा काम है। आपने शेख ज़ायद रोड के ऊपर और ये जितने भी बड़े बड़े रोड हैं और गलियों सड़कों में यानी कि आपने देखा होगा रिकवरी का जो है ना वो इस्तेमाल हो रहा होता है और लोग बड़े अच्छे पैसे कमा रहे हैं रिकवरी के काम के लिए। देखें, मैं आपको जो बताने वाला हूँ तरीका, अगर आपके पास 3 नंबर लाइसेंस है लाइट व्हीकल का तो आप फिर भी रिकवरी चला सकते हैं। मैं आपको ये नहीं बोलूँगा कि आप पहले कंपनी बनाएं, फिर ये करें, वो करें, फलाना कम टमकाना, नहीं। सीधा सीधा अभी आपके पास 3 नंबर लाइसेंस है तो आप रिकवरी, जो मेरा मशवरा आपसे है वो रिकवरी की जॉब जो है ना वो आप पहले जॉब एज ए जॉब स्टार्ट करें। जो आपके जानने वाले हैं या कोई भी है उससे थोड़ा एक्सपीरियंस ले रिकवरी के काम का, कि गाड़ी को कैसे जो ना टोए करना है और उसको कैसे पीछे बांधना है, कैसे उसके टायरों को वो चेन डालनी है। तो उस काम के लिए, रिकवरी के लिए आपको ये थोड़ा सा तालीम होने बहुत ज़रूरी है, थोड़ा एक्सपीरियंस होना बहुत ज़रूरी है, फिर आप ये काम कर सकते हैं। क्योंकि ये नहीं कि अगर आपके पास 3 नंबर लाइसेंस है, 3 नंबर के अलावा जो ट्रक बस के हैं वो तो कर सकते हैं, लेकिन मैं नॉर्मली 3 नंबर वालों की बात कर रहा हूँ कि 3 नंबर वाले जो है ना वो जो लाइसेंस है उनके पास, जब बस ट्रक वाले भी हैं, लाइसेंस वाले हैं, वो भी ये काम कर सकते हैं। उसके लिए क्या है कि आपको तालीम चाहिए रिकवरी की, कि गाड़ी को कैसे आपने टोए करना है, कैसे उसको ऊपर चढ़ाना है, कैसे वो मशीन चलानी जो साथ उसके रिकवरी के लगी होती है, लिफ्ट को अप डाउन करना है, गाड़ी को फिर ऊपर लेके आना है, फिर उसको उसकी लोकेशन तक लेके जाना है। ठीक है। इसमें यही काम है बस, और ज़्यादा इसमें यही नहीं कि आपने, और मुश्किल काम भी नहीं है। ठीक है। तो ये काम बंदा सीख लेता है बहुत। अपने पाकिस्तानी ज़्यादातर मैंने देखा है रिकवरी के काम में कर रहे हैं, बाकी दूसरी कंट्रियों के लोग आते हैं, पहले पाकिस्तानी जो लोग हैं वो ज़्यादा इस काम के अंदर हैं, रिकवरी के काम के अंदर, और अच्छे माशाल्लाह पैसे कमा रहे हैं। तो आप भी यानी कि किसी के साथ बात करें, उसको बोलें कि मेरे पास लाइसेंस है, ऑलरेडी मैं रोड को जानता हूँ, हाउ नाउ का पता है, कौन से यानी कि कवानीन है गाड़ी चलाने के, आपको पता ही है कि बड़ी गाड़ियों की लाइनें नीचे वाली यूज़ होती हैं, छोटियों का और हिसाब होता है। तो इसी तरह आपको तालीम थोड़ी सी चाहिए होगी। इसी तरह आप कोई अच्छा उस्ताद ढूंढें, अच्छा यानी कि बंदा पकड़े, उसके पास कोई 2-4 दिन उसके साथ जाएं रिकवरी के काम में, और उससे सीखें काम को, कि वो जो काम मैं आपको बता रहा हूँ कि चेक कैसे करना गाड़ी को। ठीक है। जब आप सीख जाएंगे
تو پھر آپ نے کام کیا دوسرا کرنا ہے، اگر آپ کا ویزا سٹیٹس اچھا ہے، اگر آزاد ویزا آپ کے پاس ہے، سٹیٹس اچھا ہے، تو آپ کوشش کریں کہ گاڑی کو لون پہ لے لیں، انسٹالمنٹ پہ گاڑی لے لیں، کوئی پرانی گاڑی، سیکنڈ ہینڈ گاڑی نہیں افورڈ کر سکتے تو مشکل نہیں ہے، آپ یوز گاڑی، سیکنڈ ہینڈ گاڑی لیں گے جو آپ کی تقریباً 35-40 ہزار کی رینج میں آ جائے گی، اس کے اوپر تھوڑا بہت آپ کو خرچہ کرنا ہی پڑے گا، سیکنڈ ہینڈ گاڑی کوئی بھی لیں گے تو آپ کو تھوڑا بہت خرچہ کرنا ہی پڑتا ہے، اوپر اسٹکرنگ لگانے، لائٹیں شائٹنگ، یہ وہ چیزیں بندے کو مینٹین کروانے کے لیے تھوڑا بہت خرچہ کرنا پڑتا ہے، تو آپ 30-35 ہزار کی گاڑی انسٹالمنٹ پہ کروا لیں اپنی گاڑی، یا زیادہ سے زیادہ اچھی گاڑی آپ کو تھوڑی مل جائے تو بہتر ہے، تاکہ آپ کی گاڑی کا بھی نہ مسئلہ ہو، تو کوشش کریں کہ گاڑی آپ لے کے اپنے ویزے کے ساتھ سٹیٹس اچھا ہے تو آپ انسٹالمنٹ پے کروا لیں، بینک سے لیز پہ کروا لیں، تو آپ کی انسٹالمنٹ جو بھی 1000 1200 1500 بنے گی آپ تاکہ ایزیلی پے کر سکیں اور اپنی گاڑی بھی چلا سکیں، ٹھیک ہے۔ اب آپ جب ریکوری لے لیں گے تو یہ نہیں ہے کہ آپ اپنی الگ ایک کمپنی بنائیں اور اپنا ایک الگ نیا ویزا لیں، نہیں، آپ جسٹ ریکوری پرچیز کریں گے، آپ کے پاس آلریڈی ویزا ویلڈ ہوگا، ٹھیک ہے، اور اسی استاد سے آپ کا جب لنک بن جائے گا وہ آپ کو خود ہی طریقہ بتا دے گا کہ جس کمپنی کے پاس اس نے گاڑی کو رجسٹر کروایا ہوا ہے ریکوری کو، وہیں سے آپ کروا لیں، رجسٹر کروا لیں، اگر آپ کا کوئی اپنا جاننے والا تو ویل اینڈ گڈ ہے، نہیں تو آپ اس سے ہی کروا لیں، رجسٹر کروا لیں، جتنے بھی پیسے یعنی کہ 300-400 وہ مہینے کا لیتے ہیں وہ آپ سے لیں گے اور آپ ڈائریکٹ کام پہ چڑھ جائیں گے، کام سٹارٹ شروع ہو جائے گا، کیونکہ آپ نے آلریڈی 2-3-4 دن کا جو ایکسپیرینس لے لینا نا وہ آپ کے لیے بہت ہے، وہ بہت ایکسپیرینس ہے، بہت اہم ایکسپیرینس ہے جو آپ نے وہ لے لینا ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس میں دیکھیں لائسنس آپ کے پاس موجود ہے، ویلڈ ویزا موجود ہے آپ کے پاس، ریکوری آپ نے ایسے پرچیز کرنی، اگر آپ کے پاس اپنے ذاتی پیسے ہیں تو وہ بھی اچھا ہے، اگر نہیں ہے تو میں نے آپ کو جو راستہ بتا دیا ہے وہ بھی یوز کر سکتے ہیں آپ، اور دوسرا یہ ہے کہ کام آپ کو بنا بنایا مل جائے گا، اس میں آپ کو کوئی اتنی پریشانی والی بات نہیں ہوگی، اور ریکوری کے کام میں دیکھیں جو نارمل سے نارمل ہے نا کہ گاڑی خراب ہوتی ہے روڈ کے اوپر تو 100 درہم تو نارمل روٹ کے ہوتے ہیں کہ لے کے جانے کے ورکشاپ تک، اس سے زیادہ ہی لوگ اکثر ٹپ دے دیتے ہیں، بہت اچھے پیسے بھی مل جاتے ہیں ریکوری کے کام میں، تو اس میں آپ کوشش کریں کہ زیادہ سے زیادہ ٹائم دیں گے تو زیادہ سے زیادہ پیسے کمائیں گے، جتنا ٹائم دیں گے اتنے ہی پیسے کمائیں گے، یہ آپ یاد رکھیں۔ اگر آپ صبح کا ٹائم کچھ ٹائم دے رہے ہیں مارننگ ٹائم، باقی دوپہر کو آپ دھوپ کی وجہ سے ریسٹ کرتے ہیں تو نو پرابلم، ریسٹ کریں، سکون کریں، شام کو نکلیں، شام کو لوگ نکلتے ہیں گاڑیاں، ظاہری بات آپ کو پتہ ہے شام کو زیادہ رش ہوتا ہے، ٹریفک ہوتی ہے، تو شام کو آپ نکلیں گے تو انشاءاللہ امید ہے آپ زیادہ شام کو ہی کام کریں گے، اور دوسرا یہ ہے کہ ریکوری کے کام کے اوپر جو نمبر آئے گا وہ آپ کا اپنا ذاتی نمبر ہوگا، نمبر آپ نے مینشن کرنا ہے، ٹھیک ہے، بڑا سارا، اور کوشش کرنا ہے جو پاس ایریا ہیں جو یعنی کہ آپ کے یار دوست ہیں ان کو بھی آپ نمبر اپنا دیں گے، فون نمبر، اور اس سے آپ کا کام جو ہے نا وہ چلنا سٹارٹ ہو جائے گا، اور آپ نے ایک اور کام کرنا اپنا جو نا وہ بزنس کارڈ بنوا لینے ہیں ریکوری کے کام کے لیے، بزنس کارڈ بنوا کے اپنے پاس رکھ رہے ہیں، جیسے کلائنٹ کوئی گاڑی چھوڑی ساتھ اس کو کارڈ دے دیا، ٹھیک ہے، تاکہ اس کے پاس وہ کارڈ بھی رہے اور نمبر بھی آپ کا سیف ہو جائے، اس طرح پھر ایک دوسرے کو بندہ نمبر آگے دیتا رہتا ہے اور ریکوری والے کو کال کرتے رہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو ریکوری کا کام یہ ہے، باقی آپ کو لوگ بہت طریقے بتائیں گے اور بھی، لیکن جو میں نے آپ کو سب سے جو شارٹ کٹ طریقہ بتا دیا وہ یہ والا ہے کہ آپ جسٹ ویلڈ ویزا آپ کے پاس ہے، ویلڈ لائسنس ہے، آپ نے جسٹ گاڑی بائی کرنی ہے، اس کے بھی میں نے 2 طریقے آپ کو بتا دیے ہیں، پرچیز کیش پہ کر لیں یا انسٹالمنٹ پہ لے لیں، گاڑی آپ لے کے تو ڈائریکٹ آپ کام سٹارٹ کریں، نہ کہ آپ ویٹ کریں کہ آفس کا ویٹ کریں یا اپنی کمپنی بنانے کا ویٹ کریں کہ ٹرانسپورٹ کی کمپنی ہوگی پھر یہ گاڑی چلا سکیں گے، ایسا نہیں ہے، جسٹ آپ نے یہ 2-3 کام کرنے ہیں اور آپ کی گاڑی سٹارٹ ہو جائے گی، تو انشاءاللہ امید ہے آپ کو اس ویڈیو سے ضرور فائدہ ہوگا، باقی جو کچھ پوچھنا آپ مجھے میسیج کر سکتے ہیں، اسی کے ساتھ اجازت دیں، انشاءاللہ ملتے ہیں ایک اور نئی ویڈیو کے ساتھ، اللہ حافظ۔